अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। मैं हूँ उस्मा अख्तर खान जी और आपको वेलकम करती हूँ अपना पाकिस्तान में। कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ कि आपका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरे। नए दिन का आगाज़ करते हैं नई उमंगों और नई खुशियों के साथ। मेरे साथ रियाज साहब यहाँ पे मौजूद हैं, उनसे भी मुलाकात करेंगे और आज हम एक ऐसा इशू डिस्कस करेंगे जो हमारे माशरे का नासूर बन चुका है, गदागरी। अगर हम देखें तो कई दहाइयों से ये एक ऐसी चीज़ है जो हमारे माशरे में चलती आ रही है और इसका कोई भी तदारक नहीं किया गया। देखा जाए तो हर साल गदागरों की जो लाइन है वो बढ़ती ही जा रही है और बढ़ते ही जा रहे हैं हमारी सोसाइटी में। सीज़न आता है, रमज़ान आने लगते हैं तो दूसरे शहरों से उठ के बड़े शहरों में गदागर आ जाते हैं। इनको कैसे ट्रीट किया जाए, इस चीज़ से हम कैसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं, क्या स्टेप्स हो सकते हैं? क्योंकि होता ये है कि कुछ अर्सा के लिए एक मुहिम चलाई जाती है, पुलिस आती है, गदागरों को पकड़ती है, उनको बंद करती है, लेकिन फिर भी उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। कुछ अरसे बाद वही गदागर दोबारा सड़कों पे आपके सामने मौजूद होते हैं, अलग अलग अंदाज में, अलग अलग गेटअप्स में। लेकिन इसका क्या हल निकल सकता है? क्योंकि भीख देना और प्रोफेशनल लोग जो हैं, जो कि गदागरी को उन्होंने अपना प्रोफेशन बनाया हुआ है, उन लोगों को भीख देना बिल्कुल सही नहीं। हाँ, इसमें यह होता है कि जो लोग वाकई ही मुस्तहिक हैं, जो आपकी ज़कात के मुस्तहिक हैं, सदक़े के मुस्तहिक हैं, उन लोगों तक ये चीज़ नहीं पहुंचती और हमें लगता है कि सब लोग ही झूठ बोल रहे हैं, सब ही गलत हैं। इसका क्या हल हो सकता है, रियाज साहब से डिस्कस करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रियाज साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? जी रियाज साहब, बहुत अच्छा आपने टॉपिक आज का लिया है हमारा, क्योंकि ये एक बिल्कुल एक नासूर बन गया है भिखारी जो है। देखिए, एक तो हमारे माशरे की कितनी ख़राब पिक्चर बाहर जाती है। जो लोग आते हैं हमारे मुल्क में बाहर से, जगह जगह भिखारियों के होल होते हैं, उन्हें घेर लेते हैं। एक को दें आप तो 10 पीछे लग जाते हैं। अच्छा, भिखारी को देखिए, हम लोग नाम तौर पर आपने बहुत अच्छा गदागर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, गदागर या भिखारी कहना चाहिए। हम बहुत सारे लोग गलती करते हैं, उन्हें फ़कीर कहते हैं, जबकि फ़कीर नहीं, फ़कीर तो हम्बलनेस की निशानी है। जितने हमारे सूफिया बुज़ुर्ग हैं वो अपने आप को फ़कीर कहते हैं, तो वो एक हम्बलनेस, इनकिसार की अलामत है। फ़क्र से बना है, फ़क्र करने वाले, क़नात करने वाले, सब्र करने वाले। तो ये भिखारी हैं। ये वो उस टाइम का है कि देखें, ये लोग जो होते थे, जैसे कि आपने कहा कि सूफिया लोग होते थे और ये फ़कीर थे, तो उन्हें दुनिया से कोई लगाव नहीं होता था। वो तो अल्लाह से लौ लगा के बैठे होते थे और उसमें ये होता था अक्सर उन्हें खाने की भी परवाह नहीं होती थी, वो अपनी कोई अर्निंग भी नहीं कर रहे होते थे, अल्लाह से ही लौ लगाई होती थी, तो लोग उनको खाना जाके वैसे ही देते थे। तो एक और टर्म फ़कीर उनके लिए पड़ गई, लेकिन वो फ़कीर अलग हैं, ये लोग जो हैं ये फ़कीर। बिल्कुल, इनको तो फ़कीर कहना भी तौहीन है फ़कीर लफ्ज़ की। तो ये भिखारी जो हैं, मैं आपको बताऊं, जिस तरह से हमारे पास मुख्तलिफ माफियाज़ हैं, बहुत सारे माफियाज़ का तो जिक्र करते हैं, ये भिखारी भी जो है एक माफिया है, एक गैंग है ये बहुत, जो कि प्रोफेशनल्स हैं। और इसमें ऐसे भी हैं, ठेकेदार हैं, जो बाकायदा उनके पास फ़कीरों का गैंग होता है और वो आप देखें मुख्तलिफ जगहों के ऊपर वो उनको बिठाते हैं अपने लोगों को। और आप अगर ये देखें कि एक जगह एक फ़कीर बैठा है तो दूसरा फ़कीर अगर जाएगा, यानी जिसे हम कह रहे हैं फ़कीर भिखारी, तो वो लड़ने मरने पर आमादा हो जाते हैं। अक्सर लोगों ने देखा होगा। तो उसकी वजह ये कि जगह बिकती है, वो सिग्नल्स जो हैं, वो स्पॉट्स जो हैं, वो चौरंगियां जो हैं, वो तो उनके ठेके लिए में है, वो ठेके लिए हुए। अच्छा, यहाँ तक, और इसमें एक और ख़तरनाक पहलू ये है कि ये उमूमन हमारे जो अंदरून के इलाके हैं, छोटे इलाके, वहाँ से बच्चों को अगवा कर लेते हैं, क्योंकि हम लोग तबन जो है बहुत रहमदिल होते हैं। बच्चे को देखते हैं तो हमारा दिल पसीज जाता है, तो बच्चों को ले आते हैं, उनको डिसेबल्ड कर देते हैं और उसको दिखाकर ये पैसे लेते हैं। तो वो अगवा शुदा बहुत सारे बच्चे फ़कीरों से बरामद हुए हैं। जी, सालों से चलती आ रही है, यानी कि अगर मैं अपने बचपन से देखूं तो ये जब से यही हाल है और अब तो बढ़ता ही जा रहा है, बजाय इसके कि इस चीज़ को कंट्रोल किया जाता है। क्योंकि इसमें आपने बताया कि किडनैपिंग का ये जो पहलू है, ये भी बहुत ज़्यादा किडनैपिंग होती है और बच्चों को अगवा कर लिया जाता है, उनके साथ जुल्म किया जाता है। तो ये बाकायदा तौर पे एक क्राइम है, इसके क्रिमिनल गैंग्स हैं ये जो कि इस काम को चला रहे हैं। तो इनके ऊपर क्यों आज तक जो है एक्शन सही तरह से नहीं लिया गया? एक्शन जो है सॉरी, एक्शन किसके ख़िलाफ़ लिया गया? कभी भी नहीं लिया गया। मतलब यही तो ना है लिए। एक सर्वे, एक वीडियो रिपोर्ट बनाई थी PTV के, उसमें मैं भी किसी तरह से शरीक था। तो हम ये भिखारियों की बस्तियों में गए थे जी। और आप यकीन मानिए, भिखारियों की बस्ती में हम जब गए तो उस ज़माने में तो टीवी के एंटीना या फिर डिशेस आ गई थी, डिश लगे हुए थे
اور ان کے پاس سب کچھ تھا اور یہ لاکھوں روپیہ ہوتا ہے ان کے پاس، لیکن ان کو اتنی عادت پڑ چکی ہے اس کی کہ ان کے حلیہ وہی ہوتا ہے، کھانا وہی ہوتا ہے ان کا، اور پیسہ جوڑتے ہیں پتہ نہیں کس لیے. تو یہ ہم ان پر رحم کھاتے ہیں. اچھا میں اس میں ایک لوگوں کو بھی قصوروار سمجھوں گا، غالباً یہ ہمارے اندر کا گلٹ ہوتا ہے جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے مثلاً فقیر بھکاری آیا، اس نے نوک کیا شیشے کو، اللہ تجھے خوش رکھے، جوڑی سلامت رکھے، تیرے بچے سلامت رہیں. ہم نے جلدی سے، چونکہ ہم خود بہت گناہگار ہیں اندر سے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے 10-20 روپے دے دیے تو گویا ہمارے گناہ معاف ہو جائیں گے. یعنی ایک پیشہ ور بھکاری کی دعا آپ کے لیے کیا ہے؟ آپ جائیے مستحق کو تلاش کیجئے. دیکھیے جو مستحق ہوگا، واقعی ضرورت مند ہوگا نا، وہ کبھی ہاتھ نہیں پھیلائے گا. صحیح بات. ہاتھ وہی لوگ پھیلاتے ہیں جن میں غیرت نہیں ہوتی اور جن کا یہ پیشہ ہوتا ہے. تو ہمیں تو چاہیے بجائے اس کے کہ ہم 10-10 20-20 روپے ان لوگوں کو دیتے ہیں، 50 روپے بھی دے دیتے ہیں، صرف اپنا گلٹ مٹانے. ہم اللہ کے نزدیک سرخرو ہونا چاہتے ہیں، کہیں نہ کہیں اندر ہوتا ہے اللہ خوش ہوگا، اللہ کو دے دو. ہمارے 5-10 روپے دینے سے ہمارے پاس کوئی کمی تو نہیں پڑ جائے گی، اور ٹھیک ہے چلو دے دو. اکثر جان چھڑانے کے لیے بھی دے دیتے ہیں، لیکن اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو انکریج کر رہے ہوتے ہیں. اسے پتہ ہے کہ مجھے 1-2 گاڑیوں سے جو ہے گالیاں پڑیں گی، تیسری گاڑی والا مجھے دے ہی دے گا. تو ان ڈانٹ کا، ان گالیوں کا اس پہ کوئی اثر نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، اسے پتہ ہے کہ میں یہاں پہ کھڑا رہوں گا، کنسسٹنٹ رہوں گا، تو مجھے پیسے تو مل ہی جانے. تو اس میں آپ نے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کوئی واقعی جو آپ سے مانگنے آ رہا ہے وہ آپ کو مستحق لگ رہا ہے یا نہیں لگ رہا. اور ریاض صاحب وہی بات ہے کہ مستحق تو کبھی بھی نہیں مانگے گا، اس طرح سے نہیں مانگے گا. مستحق کبھی بھی نہیں مانگے گا. وہ فاقہ کر لے گا لیکن وہ مانگے گا نہیں. یہ جو مانگنے والے ان کا اگر تعاقب کریں آپ. اچھا ایک اور بات بھی دیکھیے، اب ہم بڑے خوشی سے اپنے گلٹ کو چھپانے کے لیے یا اللہ سے گناہ معاف کروانے کے لیے بھیک دے رہے ہوتے ہیں، جبکہ ہمارے مذہب میں بھکاری کا وہ درجہ ہے کہ اس کی گواہی بھی قابل قبول نہیں ہے. اور بہت ساری حدیث ہیں، احادیث ہیں جو اس مانگنے کے خلاف میں ہیں، بات کرنے کے. اور ہمارے پاس زکوٰۃ کا نظام قائم ہی اس لیے کیا گیا تھا اسلام میں تاکہ یہ حوصلہ شکنی ہو. اچھا ہم زکوٰۃ تو چھوڑے، اب ہم حوصلہ افزائی کر رہے ہیں ان کی پیسے دے دے کر. تو وہ جب فرض کیجئے کام کرنے والا محنت کش ہے، وہ جب دیکھتا ہے کہ اس کو تو بغیر کام کیے اس نے شام ہونے تک 1000 روپے کما لیے، تو وہ بیچارہ پھوڑا کیوں چلائے گا؟ اچھا اب میں یہاں آپ کو ایک خاص بات بتاؤں، بلا کسی تعصب کے. میں کوئی پٹھان تو نہیں ہوں کہ جو میں کوئی نسل پرستی کر رہا ہوں، لیکن میں آپ کو یقین سے چیلنج سے کہتا ہوں، آپ نے آج تک کسی پٹھان کو بھیک مانگتے ہوئے نہیں دیکھا ہوگا. بالکل محنت کرتا ہے، 90 سال کا ہے، 80 سال کا ہے، بیٹھ کے موچی کا کام کر رہا ہے، کچرا اٹھا رہا ہے، لیکن وہ آپ کو کسی جگہ پر آپ کو پٹھان بھکاری نہیں ملے گا. بالکل. اچھا میں اس میں یہ بتاؤں، ابھی ٹائم ہمارے پاس کم ہے، لیکن ایک چیز میں شیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ ہمارے یہاں جو بھکاری ہیں وہ آپ کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ منع کرتے رہیں وہ پیچھے پڑ جائیں گے. بھکاری اور ممالک میں بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ دیکھتے ہیں، کیونکہ میں اگر باہر جاتی ہوں تو میں دیکھتی ہوں کہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اکثر کونوں پہ، سڑکوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں. وہ کبھی آپ کے پیچھے آ کے وہ نہیں کریں گے، جبکہ وہ بھی ڈرامہ کر رہے ہوتے ہیں. میں ٹرکی گئی، وہاں پہ میں نے دیکھا کہ ایک دفعہ میں نے دیکھا رات کے وقت ایک عورت بیٹھی اور بہت خوبصورت بچہ اپنی گود میں لے کے، چھوٹا سا کچھ مہینوں کا بچہ ہوگا، اور ٹرکش بچے آپ کو پتہ ہے کتنے خوبصورت ہیں. کہ میرے تو تھوڑی دیر کو نا دل وہ ہوا کہ کتنی مجبور یہ عورت ہے کہ یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے اپنے بچے کو لے کے. کچھ عرصے تھوڑا آگے گئی تو ایک اور اسی طرح کی عورت دیکھ لی. پھر ایک دن میں نے دیکھا کہ ایک لڑکا جو ہے ریسٹورنٹ کے باہر ایریا تھا تقسیم اسکوائر پہ، وہاں پہ بیٹھا کچرے میں سے وہ لیٹس نکال کے وہ کھا رہا اور کر رہا. تو میں اور میری دوست ہمیں بڑا ترس آیا. ہم نے کہا ہم اندر باہر سے کھانا لے کے نکل رہے ہیں اندر سے، اور اتنا مہنگا ہم نے کھانا لے لیا، ہم کھا رہے ہیں، اور یہ بیچارہ یہاں پہ بھوکا ہے، اس کو کچھ دے دیں. بٹ نہیں کیا، ہم آگے چلے گئے. نیکسٹ ڈے وہ لڑکا وہیں پہ بیٹھا ہوا تھا، اسی کچرے میں سے بیٹھ کے، بیگ تھا کچرے کا جس میں سے وہ لیٹس کھا رہا تھا، اور اس کا جو لیٹس ہوتا ہے بڑا صاف ستھرا تھا. تو وہی بات ہے کہ ٹورسٹ آ رہا ہے، ایک دن کا آیا ہوا اگر ٹورسٹ ہوگا تو وہ اس کو اس ٹائم کچھ دے کے چلا جائے گا یا کھانا کھلا دے گا، پیسہ دے دے گا. تو اس طرح کے ڈرامے صرف یہاں نہیں ہیں، باہر ممالک میں بھی ہوتے ہیں. لیکن باہر میں اور یہاں فرق ہے کہ یہاں زور زبردستی دھونس کے ساتھ لیتے ہیں، پیچھے پڑ جاتے ہیں. اچھا ایک اچھی بات یہ بتاؤں آپ کو کہ ابھی بہرحال دیر آئے درست آئے، کراچی اور لاہور میں تحریک شروع ہو گئی ہے بہت
बड़े पैमाने पर ये कि पहले भी कैश हुई ना थी दो, रियासत? नहीं ये हुकूमत का इसमें कोई लेन देन नहीं जी, है, जी। लोगों ने अपने तौर से शुरू की है बिल्कुल कि- बिल्कुल सही और है, इसको हाँ। बहुत वही बात फैलाया हमने भी जा पहले रहा कही है। थी कि लोगों को खुद अपने ऊपर कंट्रोल जी। करने की ज़रूरत है। रियाज साहब इसके ऊपर आइंदा फिर कभी बात जी, करेंगे, बिल्कुल क्या सर। तदारुक हो सकता है इसका, किस तरीके से इस चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। एक ब्रेक है यहाँ पे, ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलते हैं अपना पाकिस्तान में, हमारे साथ रहिए।